देखिए जो आशूरा का दिन है, मुहर्रम 10 मुहर्रम इतवार का दिन पड़ता है। ये जो आया रहा है इतवार, ये आशूरा का दिन है। और आशूरा के दिन को 10 मुहर्रम को आशूरा का दिन कहते हैं। और आशूरा के दिन की बहुत फजीलत है। आशूरा के दिन में इतनी फजीलत है, मैं अगर बयान करूं तो उसी में सारा वक्त चला जाएगा। आप इतना जाने कि रमजान शरीफ के आने से पहले यही रोजा जो है फर्ज था, आशूरे का रोजा। अब जब रमजान शरीफ का रोजा फर्ज हो गया तो अल्लाह ताला ने इसके फर्जियत को खत्म कर दिया, यानी रोजा है लेकिन फर्ज नहीं है। अब जो है रमजान का रोजा, एक ही रोजा फर्ज है रमजान का, 30 हो चाहे 29 हो, जितना भी हो, और कोई फर्ज नहीं है रोजा, और कोई फर्ज नहीं है, फर्ज एक ही है रमजान का रोजा। लेकिन रमजान से पहले ये रोजा फर्ज था। कौन? ये जो 10 मुहर्रम का रोजा। अल्लाह का इतना एहसान हुआ कि 10 मुहर्रम के रोजे को और फर्ज नहीं रखा है, बस क्या रखा है? नफल रख दिया है। बस इतना ये है कि ये एक रोजा गोटिकिया हम नहीं रखेंगे। ये जो इतवार का दिन है 10 मुहर्रम आशूरा का, गोटिकिया रोजा हमको रखना नहीं है। गोटिकिया मतलब यह है सिर्फ 10 तारीख यानी शनिचर का सहरी करेंगे और इतवार को रोजा रखेंगे और एक ही रोजा, बस ऐसा नहीं करना है। हमको 2 रोजा रखना है, चाहे शनिचर के दिन रखें और इतवार के दिन रखें। मेन होता है इतवार का दिन, चाहे एक दिन पहले से रखें तो 2 हो जाएगा, चाहे फिर इतवार और सोमवार 2 दिन रोजा रखें। एक दिन रोजा न रखें, गुनाह मिलेगा आपको। सवाब की नियत से रोजा रखेंगे लेकिन गुनाह मिलेगा। आपको 2 दिन रखना है, शनिचर इतवार, यानी तो फिर इतवार सोमवार। ये पहली बात थी, ये पहली बात। और ये रोजा जो है नफल है, ये कोई जरूरी नहीं है, नफल है लेकिन बहुत सवाब है। इस दिन यानी जो 10 मुहर्रम जो होता है, शनिचर नहीं कि दुशंबा नहीं, इतवार, 10 मुहर्रम में जो आदमी सकता है अपने अहलो अयाल, अपने घर वालों के ऊपर अच्छा खाना वाना खिलाएगा। जाहिर बात है दोपहर को जब सप्ताह रोजा रहेगा तो सब दोपहर में नहीं खा पाएंगे, तो वो क्या करेंगे? शनिचर का जो दिन जाने के बाद जो रात आता है वो आ गया आशूरे की रात। तो क्या आप रमजान में भी देखते हैं ऐसे ही, शनिचर का दिन जाने के बाद जो रात आएगी वो है आशूरे की रात। उस दिन आप अच्छा पका लें, अच्छा पकाएं, अगर बिरयानी पका सकते हैं तो पका लें, नहीं पका सकते हैं कोई एक तो अच्छा खाना पूरे साल में आप खाते रहे, कुछ कुछ खाते रहे, लेकिन उस रात में कोशिश करें कुछ पैसा आप पहले से भी जमा करके अभी से रखे रहें कि मैं अपने घर वालों को अच्छा खिलाऊंगा। पहनाने का भी है, खिलाने का भी है, और गरीब गुरबा को दान करने का भी है वही रात में, आशूरे की रात में। और अगर दिन में आप दान करते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन दिन में आप रोजा रखे रहेंगे तो खा नहीं सकेंगे। जब आप खाएंगे इफ्तार के बाद तो वो आशूरा का खाना हो सकेगा नहीं, क्योंकि इफ्तार के बाद दुशंबा का दिन आ गया। इसलिए मैं कहता हूं शनिचर की रात में आप खाना वाना पकाएं और जो गरीब गुरबा को खाना दें, भेजाएं, मिस्कीन का ख्याल करें, रुपया वगैरह सदका करें शनिचर की रात को, इसलिए कि वो है आशूरे की रात। और उसके बाद घर वालों को अच्छा खिलाएं पिलाएं, मेहमान नवाजी करें, रिश्तेदारों के यहाँ खाना वाना भेजें, यानी अच्छा खाना, अच्छा पीना, पहनना, ये सब चीज आशूरा के दिन करें। ये ज्यादा सवाब इसमें आता है। और ये कोई जरूरी नहीं है, लेकिन ये क्या है? नफल है, मगर बहुत ज्यादा इसमें सवाब है। अगर कोई आदमी सहरी नहीं कर सका, कोई हरज नहीं, कोई सोचने, कोई गम करने, कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं, उसका बगैर सहरी के, जैसे रमजान में कभी कभी सो कर रह जाते थे तो रोजा रखते थे कि नहीं रखते थे, ऐसे ही इसमें भी अगर कोई शनिचर की सहरी नहीं कर सका तो उसमें भी कोई बात नहीं, वो जो है वैसे ही रख ले, अगर रख सकता है। अगर तकलीफ है तो मत रखे नफल का रोजा। और नियत सूरज के सर पर आने से पहले पहले कर ले। मगर यहां पर नियत क्या, वो तो बेचारा सोया ही था इसी नियत से कि मैं उठूंगा सहरी में रोजा रखूंगा, अब वो नहीं उठ सका। लेकिन कोई आदमी अगर उसकी नियत नहीं थी रोजा रखने की, मैं ये बात बोल रहा हूं, कोई आदमी की नियत नहीं थी रोजा रखने की,
अचानक उसकी नीयत बनी सुबह 7 बजे, तो वो सोचेगा हाँ सुबह 7 बजे बज गया, मैं तो अभी नियत करने से होगा कि नहीं होगा। तो उसके लिए आप समझना चाहिए कि हाँ हो जाएगा। ये कब तक? सूरज के सर पर आने तक, आधा दिन जिसे कहते हैं। 12 बजे उससे पहले पहले आप कैलेंडर देख लेंगे, उसमें जवाल का जो वक्त आता है वही होता है आपका दिन का आधा हिस्सा। और अगर नई कैलेंडर आपके पास है तो दिन सूरज जब निकला है, सूरज जब डूबेगा, उसको आप आधे में तकसीम कर देंगे, आधा डिवाइडेड बाय 2 कर देने से जितना घंटा बना, मतलब 12 घंटा बना तो 6 घंटा होगा। तो सूरज जब से निकला है 6 घंटा उसमें ऐड कर दीजिए, वही हो गया आधा दिन। मालूम कर भी सकते हैं आप किसी से, 11 बजे से पहले पहले आप जो है कर लें। तो ये हो गया आपका नियत का मसला है। ये नियत हाँ, अगर उसके बाद आप करेंगे तो फिर नहीं हो सकेगा। मालूम कर लेंगे, 11 कोई जरूरी नहीं है। गर्मी के मौसम में 11 के बाद ही हो जाता है जाकर। ये सर्दी के मौसम में निस्फुन नहार जिसे कहते हैं वो कम में हो जाता है, इसलिए कि 5 बजे शाम हो जाती है। अभी जो है 6:30 के बाद शाम होती है। लिहाजा आप कैलेंडर देख लेंगे, उसमें आधा दिन कब होता है, उससे पहले पहले आपको नियत कर लेनी है। और अगर सुबह उठ करके आप चाय पी चुके हैं, फिर उसके बाद कहेंगे कि मैं नियत कर लूंगा, तो कहां से होगा? चाय पी चुके हैं यार, खाना पीना हाँ भूल के अगर आप चाय वाय पी लिए हैं भूल के, तो फिर कोई बात नहीं। काश जानबूझ करके आप चाय पिए, बिस्कुट खाएं, उसके बाद कहते हैं मौलाना तो बोले थे 11 बजे से पहले कर लेने के लिए, तो खाना पीना करने के बाद और क्या नियत काम करेगी? कुछ नहीं खाए होंगे, कुछ नहीं पिए होंगे, तब जाकर के आप 11 बजे से पहले पहले आशूरे की नियत कर लेंगे। और इस पर ख्याल रखिए, 2 रोजा रखना है। बहुत सारे लोग जो इसका ख्याल नहीं करते हैं, वो समझते हैं मेन रोजा तो 10 का है, लिहाजा हम एक ही रोजा रखेंगे। नहीं है। जिस साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखा है, जिस साल एक रखा है, लेकिन क्या बोले हैं मालूम? हुजूर सल्लम बोले कि आइंदा साल में अगर जिंदा रहा, हुजूर बोले आइंदा साल में अगर जिंदा रहा तो एक रोजा मैं इसके साथ और रखूंगा, चाहे उसके पहले रख लो चाहे उसके बाद रख लो, लेकिन अल्लाह को करना ऐसा हुआ आइंदा साल और हुजूर सल्लम दुनिया में नहीं रहे। इसीलिए मसला यही बन गया। अब चूंकि हुजूर बोल लिए हैं, तमन्ना कर लिए हैं कि मैं अगर आइंदा साल जिंदा रहा तो एक रोजा और मिलाऊंगा। एक चीज और समझ लीजिए, एक रोजा मिलाने का क्यों कहा वसल्लम? एक रोजा आप रखे थे काहे के लिए? तो असल में उस वक्त के जो यहूदी थे, यहूदी जैसे आज इसराइल का जो वाले हैं वो सब इजराइल वाले सब यहूदी हैं, नित्यानाहू वगैरह वगैरह। तो यहूदी जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले हैं, आज भी मानते हैं मूसा अलैहिस्सलाम, मगर सही मानने वाले हैं नहीं। उनके पास जो तौरात है उसमें खुद लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम वो लोग मिटा दिए वहां से, मगर पहले सही तौरात जो थी, पहले जो मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात उतरी थी अल्लाह की तरफ से, उसमें हुजूर का नाम था कि आखिर जमाने में मोहम्मद नाम के, अहमद नाम के आदमी अरब में पैदा होंगे, वो सबसे आखिरी रसूल होंगे। सब आया है तौरात में, मगर वो लोग जो है इसको या तो वहां से हटा दिए, निभा दिए, या नहीं तो फिर उसको जो है वहां से कुछ कतर ब्योत कर दिए वो पहले से। तो बहरकैफ जो भी हो, हुजूर के जमाने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके जमाने में जो यहूदी थे तो वो भी रोजा रखते थे 10 मुहर्रम को। अब हुजूर सल्लम ने उनसे पूछा कि भाई तुम क्यों रखते हो 10 मुहर्रम को? हम तो 10 मुहर्रम में इसलिए रोजा रखते हैं कि इसके बहुत सारे फजीलत हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हजरत हवा मिली 10 मुहर्रम में, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नजात दी 10 मुहर्रम में, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, इससे यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से निकले, वो भी 10 मुहर्रम को। 10 मुहर्रम में कयामत भी होगी, 10 मुहर्रम में कयामत भी होगी। इसलिए 10 मुहर्रम और जुमे का दिन, जब कभी भी 10 मुहर्रम जुमा पड़ जाए आदमी सब डरने लगते हैं, क्या ना हो सकता है कयामत आ जाए, डर का डरना भी चाहिए।
تو یہ سب چیز کے ہم لوگ تم لوگ کیوں رکھتے ہو؟ یہودیوں سے پوچھا تو یہودی بولے کہ ہم لوگ اس لیے رکھتے ہیں کہ ہمارے جو رسول تھے موسیٰ علیہ السلام، ان کے رسول، ہمارے جو رسول تھے حضرت موسیٰ، اللہ نے فرعون کو ڈبا دیا دریائے نیل میں، اور موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے جو ماننے والے تھے سب کو پار کرا دیا. یہ تھا 10 محرم، یہ تھا 10 محرم. اسی لیے ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں، ہم لوگ موسیٰ کے ماننے والے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولے گا کہ ہم لوگ موسیٰ کو ماننے والے نہیں ہیں، خالی تم ہی لوگ ماننے والے ہو. موسیٰ علیہ السلام کو تو ہم لوگ بھی مانتے ہیں، نہیں خالی موسیٰ کو، عیسیٰ کو نہیں مانتے. سب جتنے بھی انبیاء اور رسول دنیا میں تشریف لائے، کتنے آئے کسی کو نہیں معلوم، نہیں یہ پتہ نہیں کسی کو. یہ بولتے ہیں ایسے 1,24,000 آئے ہیں بول کے کسی کو پتہ نہیں. کوئی نام گن لا سکے گا 1,24,000 کا؟ کوئی نہیں گن لا سکے. گنلاتے وہی 10-12 نام گن لائے گا یا تو 20-30 نام گن لائے گا. لیکن آئے ہیں تقریباً 1,24,000 آئے ہیں. لیکن وہ اس سے کمی بھی ہو سکتی ہے، بیسی بھی ہو سکتی ہے، لیکن پورا پرفیکٹ جو ہے 1,24,000 آئے ہوں یہ نہیں ہے. البتہ اس میں کچھ کم، اس لیے بولتے ہیں بولنے والے تقریباً مانے کیا کم و بیش. کوئی کم و بیش بھی بولتے ہیں. میں جب بھی بولتا ہوں ہمیشہ ایسی بولتا ہوں کم و بیش، جلسے میں جلوس میں جب بھی بولتا ہوں اللہ تعالیٰ نے کم و بیش کا مانے کیا، میں نے کم بھی ہو سکتا ہے بیسی بھی ہو سکتا ہے. 1,24,000 نبیوں کو اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے. سب نبیوں پر ہمارا ایمان ہے. جو مسلمان ایسا کہے کہ ہم کو ہمارا ایمان سب پر ہے لیکن ایک پر نہیں ہے، تو اس کا ایمان ختم. پورا کم و بیش 1,24,000 پر نام جاننا کوئی ضروری نہیں، نام میں بھی جانتا نہیں لیکن میرا ایمان ہے. ویسے آپ نام نہیں جانتے ہیں، جب میں نہیں جانتا تو آپ کہاں سے جانیں گے؟ تو لہذا آپ بھی نہیں جانتے ہیں تو لیکن آپ کا بھی ایمان سب پر ہونا چاہیے. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. نہیں میں ایمان لایا، اس کا معنی کیا؟ میں ایمان لایا اللہ پر، اس کے فرشتوں پر. یہ ایمان لانا کیا مطلب؟ ایمان لانا مطلب میں یقین کیا، میرا ایمان ہے، میرا یقین ہے، میں اچھی طرح سے جانتا ہوں. کیسے جانتا ہوں؟ اللہ کے رسول نے بتایا. اللہ پر ایمان ہے، ملائکہ مانے فرشتوں پر ایمان ہے، اور اس کی کتابوں پر ایمان ہے. اچھا کتاب صرف قرآن نہیں ہے، اور بھی کتاب ہے. میں بھی بول رہا تھا توریت بھی اللہ کی کتاب ہے، انجیل بھی اللہ کی کتاب ہے، زبور بھی اللہ کی کتاب ہے. بائبل کہتے ہیں، انجیل کو جو ہے بائبل کہتے ہیں، آج بھی موجود ہے. توریت آج بھی موجود ہے. سب پر ہمارا ایمان ہے. لیکن وہ جو توریت جو ان کے پاس ہے اس پر ہمارا ایمان نہیں. توریت پر ایمان ہے لیکن جو ان کے رکھے ہوئے ہیں وہ اصل توریت ہے ہی نہیں. وہ کیا بدل دیے وہ لوگ، میں کارسازی کر دیے. تو ہمارا اس پر کیوں ایمان ہوگا؟ میں سمجھے ہمارا اس پر کیوں ایمان ہوگا؟ ہمارا ایمان اصل توریت پر ہے، ہمارا ایمان اصل بائبل پر ہے، اصل زبور پر ہے. وہ کہاں ہے، وہ کہاں ہے ہم لوگ نہیں معلوم کہاں ہے، لیکن ہے، اتارا ہے. اللہ نے سب کتابوں کو اتارا ہے. سب کا ایمان ہے. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. رسول کے معنی اللہ کے تمام رسولوں پر ہمارا ایمان ہے. پھر اس کے بعد دو چیزیں سب ہیں، رسلی اور بالیوم الآخر. یوم آخر پر بھی ہمارا ایمان ہے، یعنی آخرت کے دن کے اوپر بھی ایمان ہے. دوبارہ اٹھنے کا ایمان پر بھی ہمارا ایمان ہے. تقدیر پر بھی ہمارا ایمان ہے. تقدیر کیا؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو فیصلہ کر دیا ہے پہلے سے، جو جس حال میں مرے گا پہلے اللہ نے مقدر لکھ دیا ہے وہ اسی حال میں مرے گا. ہمارا اس پر ایمان ہے. اسی تقدیر کو سوچ کر کے ہم کو زیادہ غم بھی نہیں ہوتا ہے. بس تھوڑی دیر کے لیے ہم کو افسوس کرنا ہے، ہاں چلو انتقال ہو گیا، لیکن پھر بعد میں ہم لوگ سوچ کے غم دور کر لیتے ہیں، وہ تو اسی ہونا تھا اور کیا کریں نہیں کیا. اس کی وجہ سے ہمارا غم جو ہے ہلکا ہو جاتا ہے. ہاں اس کا انتقال ہو گیا تو ایک غم ہے لیکن زیادہ دن تک رہتا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کو بھی اسی سے گزرنا ہے. تو یہ ساری چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے. تو یہ جو سنیچر کا دن آ رہا ہے آئندہ، یہ دن اور اتوار کا دن رکھیں.
یا نہیں تو اگر کوئی رکھے اتوار کا دن اور سوموار کا دن. کوئی اگر 3 دن رکھنا چاہتے ہیں رکھ لے, بیسی رکھنے والی اگر ہے تو رکھ لے. ویسے تو محرم کی 1 تاریخ سے لے کر کے پورا 10 تک رکھنا بھی زیادہ ثواب کی چیز ہے. تو کوئی اگر رکھ رہا ہے تو اچھا ہے, لیکن اصل جو ہے وہ 9 10 یا پھر 10 11 روزہ رکھ لے. اس کے بعد ایک چیز میں بیان کر دیتا ہوں, اگر کوئی محرم کی 9 تاریخ اور 11 تاریخ کی روزہ رکھے تو اس کا روزہ ہوگا یا نہیں؟ کہاں سے ہوگا؟ ایک سوال یہ ہے کہ اگر کوئی محرم کی 9 تاریخ کو اور 11 تاریخ کو روزہ رکھے گا, 10 کو چھوڑ دیا, تو اصل جو روزہ تھا وہ تو چھوڑ دیا. اب 2 دن تو رکھا ہے, لیکن 9 تاریخ کو رکھا اور 11 تاریخ کو رکھا, لیکن رکھنا تھا اس کو 9 10. تو اصل عاشورہ جو ہے نا وہ 10 تاریخ کا ہے, اس لیے 9 10 یا پھر 10 11 اس کو ملائیں. لہذا یہ کوئی سوال اگر ہے, اگر کوئی محرم کی 9 تاریخ کو اور 11 تاریخ کو روزہ رکھے تو اس کا روزہ ہوگا یا نہیں, اس کا جواب یہ ہے کہ اس کا روزہ ہوگا. مطلب عاشورے کا روزہ ہوگا نہیں. روزہ کیوں نہیں ہوگا؟ نفل روزہ ہو جائے گا, نہیں ہوگا. اس کا روزہ تو ہوگا, بیچارہ بھوکا پیاسا رہا ہے, اس کا روزہ کیوں نہیں ہوگا؟ روزہ ہوگا, لیکن عاشورے کا روزہ ہوگا نہیں. عاشورے کا روزہ جو ہے وہ 10 تاریخ کا ہے یا پھر 9 تاریخ کو ملا کر کے رکھو. اور ایک سوال بھی, اگر کوئی روزہ, یہ میں بیان کر دیا ہوں, اگر کوئی روزہ جو ہے کہ سحری نہیں کر سکا تو اس کا روزہ ہوگا ہے. سحری نہیں کرنے سے کوئی حرج نہیں, میں اس کو پہلے بیان کر دیا ہوں. اور نیت کب تک کر سکتا ہے یہ بھی میں بول دیا. نیت جو ہے آدھے دن سے, چاہے وہ 11 ہو چاہے 11:30 ہو, آپ دیکھ لیجئے گا کیلنڈر, اس سے کر سکتا ہے. اس کا روزہ جو ہے, عاشورے کا روزہ سنت ہے یا نفل؟ دیکھیں عاشورے کا روزہ ہے جو نفل ہے, یہ نفل ہے. میں کہا کہ جتنے بھی روزے سب ہیں اس میں سے فرض روزہ ایک ہی ہے, رمضان کا روزہ. یہ فرض, رمضان کے مہینے میں اگر آپ نفل کا روزہ بھی رکھیں گے تو ہوگا نہیں. رکھ رہے ہیں 1000 مرتبہ کہہ کے, اے اللہ میں نفل کا روزہ رکھتا ہوں, نفل کا روزہ رکھتا ہوں, 1000 مرتبہ کہنے سے بھی وہ نفل ہوگا نہیں, اس لیے کہ رمضان کا مہینہ ہے. آپ دوسرے دن رکھ لیجیے. اچھا دوسرے دن رمضان کا مہینے کا روزہ ہو گئی, رمضان کا مہینے کا روزہ رمضان میں ہوگا, دوسرے دن قضا رمضان کا, قضا رمضان, اس کو آپ جب بھی رکھ سکتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ عاشورہ کا روزہ سنت ہے یا نفل ہے؟ تو اس کا جواب یہ کہ عاشورہ کا روزہ جو ہے یہ نفل ہے. اگر کوئی سنت کی نیت سے روزہ رکھ لیا تو اس کا روزہ ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں ہو جائے گا, کوئی بات نہیں. کوئی اگر سنت کی نیت سے روزہ رکھ لیا تو کوئی حرج نہیں, روزہ اس کا ہو جائے گا, لیکن عاشورے کے دن ہونا چاہیے. عاشورہ دن کون دن ہے؟ 10 محرم, اتوار کا دن آ رہا ہے. پھر اس کے بعد یوم عاشورہ کی مکمل تفصیل یہ جو ہے میں بیان کر دیا ہوں. باقی جو مسائل سب ہیں میں لکھ کے لے کر آیا تھا, کچھ سوال بھی تھے, وہ انشاءاللہ اگلے نشست میں ہم اس کو انشاءاللہ. کہاں نیا کپڑا پہننے کے لیے نہ, یہ سب چیز نہیں ہے. یہ بھی اچھا سوال ہے, آپ سن لیجئے. کہتے ہیں یہ جو ماتم کا مہینہ ہے, یہ جو محرم کا جو مہینہ ہے نا, یہ کیا کا مہینہ ہے؟ ماتم کا مہینہ. دیکھیے ماتم شریعت میں کوئی چیز ہے ہی نہیں. ماتم ایک بیوی کا شوہر اگر انتقال ہو گیا ہے تو وہ ماتم کرے گی, مگر زور زور سے نہیں. اس کا ماتم الگ طریقے سے ہے. کیا؟ چوڑی نہیں پہنے گی, کاجل سرما میک اپ نہیں ہوگی. اس کا شوہر انتقال کر گیا, 4 مہینے 10 دن تک وہ ماتم کرے گی, مطلب روئے گی نہیں, زور زور سے بلائے گی نہیں, ویسا نہیں. اس کا ماتم یہی ہے کہ وہ خوشبو اور زینت یہ سب جو ہے نہیں استعمال کرے گی. ورنہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو جو شہادت ہوئی ہے 10 محرم میں, اس کا ماتم وہ جو شیعہ لوگ کرتے ہیں وہ ناجائز ہے. اس کا تعزیہ نکالتے ہیں, اس کا شیعہ کا ماتم کرتے ہیں, یا حسین یا علی کر کے سینے کو مارتے ہیں, یہ سب شریعت میں نہیں ہے. اس کو بیان کروں گا تو بہت سارا ٹائم لگ جائے گا, لیکن وہ ہم اللہ کا شکر ہے کہ بہت سارا کرتے ہیں, مگر وہ لوگ کرتے ہیں. ہم لوگ سنی جماعت جو ہے وہ اس کو کرتے نہیں ہے, وہ سب شیعوں کا ہے. اور جو پوچھے کہ نیا کپڑا پہن سکتے ہیں, ایسے کوئی حرج نہیں. نیا کپڑا پہننے میں کوئی حرج نہیں ہے, اسلام نے اس کو منع نہیں کیا ہے. نیا کپڑا آپ پہن سکتے ہیں, پرانا کپڑا بھی پہن سکتے ہیں.
मुहर्रम के महीने में यानी 10 मुहर्रम में आप नया कपड़ा पहन भी सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है, पहनवा भी सकते हैं अपने घर वालों को, जैसे खाना खिलाने के बारे में बोला, ये कोई जरूरी नहीं। दीन में हर वो चीज जो जरूरी नहीं है आप उसको जरूरी समझ के जब करेंगे तो गुनाह मिलेगा, याद रखें। वो भी कहते हैं नहुसत का महीना है, ये सब हमारे अहले सुन्नत वल जमात के नजदीक कहते हैं मुहर्रम के महीने में शादी वगैरह नहीं करना है, डेट नहीं पकड़ना है, डेट पकड़ने वाले मुहर्रम को छोड़ देते हैं, क्यों ना, ये नहुसत का महीना है, ये सब चीज हमारी शरीयत में नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको समझना और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।